खुदावंद यीशु मसीह के कादर नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम जो है शुभ आशर है। काफ़ी देर के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। उसके कुछ वजूहात थी। सबसे पहली वजह तो ये है कि मेरा पीसी काफ़ी प्रॉब्लम्स कर रहा है और मैं उस पर वीडियो एडिट नहीं कर पा रहा। हालांकि लास्ट टाइम जो मैंने सीरीज़ बनाई थी उसके बाद मैंने यूहन्ना की इंजील पर सीरीज स्टार्ट की थी, लेकिन मैं उनको कंटिन्यू नहीं कर पा रहा। सो गाइस, जितने भी मेरी वीडियोस को देख रहे हैं और जिनके लिए पहली वीडियो है, आई एम रिक्वेस्टिंग यू टू प्रे फॉर मी। और अगर आप किसी गिफ्ट्स के वसीला मेरे चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो दैट इज़ अप टू यू एज वेल। इससे मेरी बहुत हेल्प हो जाएगी और इससे फिर ये फ़ायदा हो जाएगा कि मैं वीडियोस बनाना जारी रख सकता हूँ। बंद तो मैं अभी भी नहीं करना चाहता, लेकिन क्या करें, पाकिस्तान में होते हुए आपके पास इतने वसाइल कभी भी नहीं हो सकते कि आप अपने शौक़ का भी उसको परसू करते रहें और अपने प्रोफेशनल लाइफ को भी परसू करते रहे। दोनों में से एक आपकी कुर्बानी देनी होगी। खैर, काफ़ी दिनों से मैं भी थोड़ा पैसे हुआ हुआ था वीडियोस बनाने के ताल्लुक से, और आई थिंक सो ये एक चैलेंज कह लें या ये एक बात कह लें जिसके थ्रू मुझे एक थोड़ी सी मोटिवेशन की मिली कि मैं दोबारा से वीडियोस बनाना शुरू करूं। तो जल्दी से मैंने फिर बोला कि ओके, आई नीड टू डू समथिंग। बात ये है कि हमारे एक बहुत ही अजीज़ दोस्त हैं जो सही बातों में बताऊं कि इस बात की एक्टिंग कर रहे हैं कि वो एथियस्ट हो गए हैं, और फिर उनको जब बोला जाता है तो वो कहते हैं कि अभी मैं एग्नोस्टिक हो गया हूँ। और वो देख रहे हैं गालिब कमाल की वीडियो, और गालिब कमाल साहब ने एक वीडियो निकाली है और उन्होंने तमाम मज़ाहिब को टारगेट किया है। उन्होंने क्रिश्चियनिटी को टारगेट नहीं किया, उन्होंने तमाम मज़ाहिब को टारगेट किया है। ही इज़ एन एथियस्ट बेसिकली। अब आई डोंट नो वो अपने आपको एथियस्ट कहते हैं, एग्नोस्टिक कहते हैं, वॉट एवर, बट बातों से ये लगता है कि एथियस्ट किसी खुदा को नहीं मानते। तो उनकी वीडियो मैंने देखी, और अब मेरा जो अजीज़ दोस्त है वो असल में ये सोचता है कि उसकी वीडियो को कोई जवाब नहीं दे सकता। ये उसने चैलेंज मारा है ग्रुप में। हम 3 क्रिश्चियन दोस्त हैं, टोटल 4 का हमारा ग्रुप है। तो तीनों को उसने चैलेंज मारा है कि भाई इसका जवाब दे दो। अफसोस की बात यह है कि इसका जवाब पाकिस्तान में मैंने अभी तक किसी को देते देखा नहीं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली जिनके पास इसके जवाब है उनके पास टाइम नहीं है, और जिनके पास टाइम है उनके पास जवाब नहीं है। तो मेरे पास थोड़ा बहुत दोनों है, तो मैंने कहा कि आई वुड लाइक टू टेक अप द चैलेंज। तो साथ साथ में मैं क्या करूँगा, ये इनकी वीडियो चलाऊँगा और साथ में हम लोग फिर बात करेंगे कि यार ये कौन सी दलाइल पेश करते हैं और क्या दलाइल इनके वाकई में सही है, ये क्या गलत है, और ये मेरे प्यारे अजीज़ दोस्त को जवाब भी होंगे। इसके बाद मैं इनके ऊपर कोई वीडियो नहीं बनाने वाला। ये वीडियो सिर्फ इसीलिए है, इस बात की दलील देने के लिए कि हम जवाब दे सकते हैं। देना नहीं चाहते वो अलग बात है। दूसरी बात कि मैं आगे से इस बंदे को जितने भी खुदा के बारे में दलाइल देता रहूँ, इट इज़ नॉट गोइंग टू बी एनी यूज़, क्योंकि फ़र्क इससे नहीं पड़ता कि दलाइल कितने ज़्यादा दे रहे हो, फ़र्क इससे पड़ता है कि बंदा खुद क्या सोचता है और ख़ुद वो एक्सेप्ट क्या करता है। तो अगर तो इन साहब ने मेरी बातों को मानना होगा तो इसी वीडियो से मान जाएंगे, अगर नहीं मानना होगा तो वो और भी किसी वीडियो से नहीं मानेंगे। बट इसका मकसद ये है कि मैं बता दूं कि मैं जवाब दे सकता हूँ। अच्छा जी, चले वीडियो प्ले करते हैं और देखते हैं कि साहब को कहना क्या है और उसके मुताबिक उनके जवाब देते हैं। थोड़ी सी मैं चीज़ वीडियो स्किप कर करके आगे बढ़ाऊंगा ताकि आप स्पेसिफिक पॉइंट्स जो उनका मेन मुद्दा है उस पर गौर कर सके और बातें कर सकें। उसने आपके साथ धोखा जरूर किया, और अगर आप ये समझते हैं कि उसने आपके साथ धोखा नहीं किया तो उसने आपके आसपास रहने वाले किसी दूसरे इंसान के साथ धोखा जरूर किया है। और वो धोखा क्या है, वो ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। एक दूसरे से नफरत करते हैं। शायद हम ये कहें कि नफरत नहीं करते, बहुत से मजहब ऐसे कहेंगे कि नहीं हम नफरत नहीं करते, मगर एटलीस्ट नरगसियत या नार्सिसिज्म जरूर सिखाते हैं। जरूर ये कहते हैं कि हमारा मजहब दूसरे के मजहब से बेहतर है, हमारा तो जनाब ये कह रहे हैं कि हर रिलीजन ये सिखाता है कि हमारा रिलीजन दूसरों के मज़हब से बेहतर है। एक ये मुद्दा इन्होंने उठाया। आगे हम देखते हैं आगे क्या बोलते हैं वो। ज्यादा अच्छी बात बताता है, हम ज्यादा अच्छे इंसान हैं, दूसरा हम जितना अच्छा इंसान नहीं। मगर ये याद रखेंगे, अगर आप एक मजहब को मानते हैं, मिसाल के तौर पे आप क्रिश्चियन हैं और आप ये मानते हैं कि क्रिश्चियनिटी बहुत अच्छा मजहब है, और आपके साथ गली में एक शख्स रहता है जो मुसलमान है और आप समझते हैं कि इस्लाम अच्छा मजहब नहीं है, वो लोगों को वायलेंस सिखाता है, या वो उसकी वजह से लोग इतने अच्छे इंसान नहीं बनते बल्कि बड़े गलत काम करते हैं, लोगों से नफरत करते हैं, फलां करते हैं, ढमकाता। वो ये सोचता है कि जो हिंदू बुतों को पूजते हैं वो बुतों को पूजता है, नहीं है, वो मेरे भगवान को नहीं जानते।
नार्सिसिज्म को नहीं समझेगा, दुनिया का कोई भी मजहब ले लें, अगर दूसरों को गलत नहीं कहा जाता। तो सबसे पहली बात तो ये कि ये कहते हैं कि भाई हर मज़हब ये सिखाता है कि आप एक दूसरे को बुरा मानते हैं। अच्छा, वो स्पेसिफिक टाइम फ्रेम मुझे नहीं मिल रहा जहाँ पर उन्होंने बात बोली थी, लेकिन उन्होंने ये बात बोली कि अगर आप गॉड को मानते हैं, यानी कि जीसस के फादर को, तो सबसे पहली बात तो इससे इनको पता चलता है कि इनको बेसिक क्रिश्चियन थियोलॉजी का पता ही नहीं है। और अगर इनको बेसिक क्रिश्चियन थियोलॉजी का पता नहीं है, इसका मतलब ज़रूर है कि इनको इस्लाम के बारे में और हिंदुओं के बारे में भी नहीं पता होगा, जिनके बारे में इतनी तालीम दे रहे हैं ये। सो बिना किसी के मज़हब के रिसर्च किए आप उसके बारे में कैसे कोई वो दे सकते हो, फैसला दे सकते हो, कैसे कोई फतवा दे सकते हो। अब ये बात नहीं है कि हम यीशु को खुदा का बेटा नहीं कहते, या ये हम ये नहीं कहते कि यीशु का जो बाप है वो खुदा है, लेकिन हम साथ में ये भी मानते हैं कि यीशु भी खुदा है। और लिहाजा आपको ये कहने की ज़रूरत ही नहीं है कि आप गॉड को यानी कि जीसस के फादर को मानते हो। आप सिंपल ये कह लो कि आप जीसस को मानते हो, बिकॉज वी बिलीव इन जीसस क्राइस्ट। अच्छा जी, दूसरी बात ये कहते हैं कि हर मज़हब दूसरे मज़हब को अंडरमाइन करता है। अच्छा, पहली बात तो ये, पूरी बाइबल में कहीं पे भी ये नहीं लिखा हुआ कि क्रिश्चियनिटी एक रिलीजन है, और ना ही ये लिखा हुआ है कि क्रिश्चियनिटी सबसे बेस्ट रिलीजन है। बल्कि आपको पूरी बाइबल के अंदर जहाँ कहीं पर भी खुदा और इंसान का ताल्लुक मिलता है, वहाँ पर आपको मिलता है द वर्ड कवेनेंट, यानी कि अहद। आप बाइबल खोल के देख लें, बाइबल खोल के देखेंगे दो हिस्सों में आपको डिवाइडेड मिलेगी, पुराना अहदनामा और नया अहदनामा। इसका मतलब क्या है? अहदनामे का मतलब है कि अहद के जो असूल है, जो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो चीज़ें। तो बात यहाँ पर ये हो रही है, क्रिश्चियनिटी सबसे पहली बात मज़हब है ही नहीं। अच्छा, फिर दूसरी बात, क्रिश्चियनिटी दुनिया का वाहिद ऐसा वर्ल्ड व्यू है, वर्ल्ड व्यू हम ऐसा कह सकते हैं, नज़रिया है, मज़हब नहीं है। अब वर्ल्ड व्यू है जो खुदा और इंसान के ताल्लुक को कवेनेंट कहते हैं, रिश्ता कहते हैं। और फिर रिश्ते को बयान कैसे किया जाता है, मत्ती 6 बाब जब हम देखते हैं तो वहाँ पर यीशु मसीह हमें यानी कि जीसस क्राइस्ट हमें दुआ करना सिखाते हैं। और दुआ करना वो कैसे सिखाते हैं? वो कहते हैं कि जब तुम दुआ करो तो यूं दुआ करो, यानी कि ए हमारे बाप। गालिब कमाल साहब से मेरा सवाल, और जितने भी मेरे एथियस्ट लोग हैं उनसे भी सवाल है, और जिस मेरे प्यारे अजीज़ दोस्त ने मुझे वीडियो भेजी उससे भी मेरा सवाल है कि भाई कौन सा दुनिया का ऐसा मज़हब है जिसके अंदर खुदा को बाप बोला गया, ये मुझे आप बता दो। जो क्रिश्चियनिटी की रूट्स हैं, जो हमें जूडाइज्म में मिलती है, यानी यहूदियत में मिलती है, यहूदी लोग भी खुदा को बाप नहीं बोलते थे, वो भी कहते हुए डरते थे। तो अब मुझे एक बात बताओ, आपको इतना क्लोज रिलेशनशिप क्रिश्चियनिटी दे रही है कि खुदा को आपका बाप बना रही है और आपको खुदा के फर्जंद बना रही है, क्या ये दूसरे रिलीजन से ऑटोमेटिकली आपको अच्छा नहीं लग रहा? नहीं तो अगर हम ये क्लेम करते हैं कि क्रिश्चियनिटी इज बेटर देन अदर्स, तो कोई और चीज़ भी तो दिखाए ना भाई कि उसके अंदर, कि यार ये चीज़ है जो क्रिश्चियनिटी दूसरों को बेहतर बनाती है। हम दावा करते हैं क्रिश्चियनिटी इज बेटर देन अदर्स बिकॉज क्रिश्चियनिटी में खुदा और आपका ऐसा ही ताल्लुक है जैसे बाप और बेटे का ताल्लुक है। आप किसी और मजहब में ये निकाल के दिखा दें, ऑलरेडी मेक्स इट सुपीरियर, भले आप माने ना माने वो अलग बात है। अच्छा, दूसरी बात एक और ताल्लुक जो बताया जाता है वो है क्रिश्चियनिटी में इंसान और खुदा का ताल्लुक जैसे कि दोस्त है। यूहन्ना की इंजील 15वां बाब और उसकी 15वीं आयत के अंदर यीशु मसीह अपने शागिर्दों से कहते हैं कि मैं तुम्हें अभी नौकर नहीं कहूँगा, मैं अभी तुम्हें दोस्त कहूँगा। सबसे पहले तो ये बात। अच्छा, अब दूसरी बात, इसी पॉइंट को लेकर लोग ये मुद्दा उठाते हैं, बल्कि आगे वीडियो चलाते हैं और फिर देखते हैं कि साहब क्या कहना चाहते हैं, तो फिर उसके बारे में बात करते हैं। तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि क्या आप अपनी मर्जी से पैदा हुए थे? क्या आपने अपना जेंडर चुना था कि आप ये चुन पाए कि आपने मर्द बनना है या औरत बनना है? और अगर आपने अपना जेंडर नहीं चुना, अमीर बाबा माँ बाप के घर पैदा होना है, गरीब या फिर किसी का होना है, सब नहीं लगता। एक बात तो मैं ये समझ सकता हूँ अच्छे तरीके से कि अगर हम सब अपनी मर्जी से पैदा होते और दूसरे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में चूड़े की गाली खाना पसंद, वो नहीं करेंगे। तो उन्होंने क्या किया था कि वो अच्छे पैदा हुए? चलें, हिंदुइज्म तो शायद इसका एक तावील दे दे कि जी कि उन गुनाहों की सजा। तो मुद्दा ये है कि भाई हम दूसरों से बेहतर कैसे हैं, दूसरे हमसे बुरे कैसे हैं। मतलब अगर क्रिश्चियन बंदा है वो ये कहता है, ये क्रिश्चियनिटी ये कहती है कि हम अच्छे तो दूसरे बुरे कैसे हैं। मज़े की बात, साहब को पता ही नहीं है, अगर बाइबल इन्होंने पढ़ी होती तो उनको पता होगा कि क्रिश्चियनिटी में सारे लोग ही बुरे कहलाए जाते हैं।
हर एक को। तो क्रिश्चियनिटी में यही तो बात है कि इंसान बुरा है। पहला करंथियों छठा बाब और उसकी 11वीं आयत, ये करंथिस की कलीसिया को पौलुस रसूल जब खत लिखता है तो वहां पर 11वीं आयत में लिखा हुआ है, तुम में से बाज ऐसे ही थे। और बाज कैसे थे? जब आप उसके ऊपर की आयत 9वीं और 10वीं आयत पढ़ते हैं तो वहां पर पौलुस कहता है, तुम हरामकार थे, तुम जनाकार थे, तुम चोर थे, तुम लालची थे, तुम खूनी थे, तुम ऐसे थे। इस तरह की बातें बताता है जो आजकल गालिबन हम किसी को एज अ गाली के तौर पर देंगे, तो कितना जनाकार आदमी, तो कितना हरामकार आदमी। पौलुस के कहते तुम ऐसे ही थे। और दूसरों को तो छोड़े, पौलुस खुद को ऐसा कहते हैं। पहला तिमोथियस तीसरा बाब और उसकी 13वीं आयत के अंदर पौलुस कहता है, मैं तो कुफर बकने वाला था, और ना सिर्फ खुद बकता था बल्कि दूसरों से भी कुफर बकवाता था, साथ में उनको कत्ल भी करता था। तो मेरे भाई क्रिश्चियनिटी में तो लिखा हुआ है कि हर बंदा ही गुनहगार है। इनफैक्ट जब आप रोमियो 3:23 पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा हुआ है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हुए। हमें ये एजाज कैसे मिल गया कि हम खुदा के फर्जंद हो गए, या हमें किसी भी इंसान को एक्चुअली ये एजाज कैसे मिलता है कि हम खुदा के दोस्त बन जाए? वो खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाने के वसीला से मिलता है। कोई इंसान भाई अच्छा है ही नहीं। अगर मैं बोलूं कि मैं अच्छा और वो हिंदू से जो मेरे पड़ोस में रह रहा है तो ये गलत है। वो हिंदू मेरे से बेहतर नहीं है। हम सारे गुनाहगार हैं और यीशु मसीह पूरी दुनिया के लिए आया, यही तो बात है। फर्क ये है कि मैंने मसीह को कबूल कर लिया और उसकी जिंदगी में चलने की कुव्वत पाई है, बस दैट्स इट। वरना सब खराब है, कोई भी सही नहीं है। सही सिर्फ एक ही है और वो खुदा की ज़ात है। और खुदा ये वसीला देता है, ये सबको शर्फ देता है, ये मौका देता है कि वो भी उसकी नई जिंदगी में दाखिल हो सके। चले आगे चलते हैं कि आगे वो क्या बात कहना चाहते हैं। किसी को दी जाए जो कि, और फिर आप ये समझते हैं कि आप जिस मज़हब पे पैदा हुए वही सच्चा मज़हब है, और वो मज़हब जो है वही आपको खुदा तक जाने का या सच्चाई तक जाने का या अच्छा इंसान बनने का वाहिद रास्ता बताता है। वैसे तो इन मज़हबों में से कोई भी नहीं बताता, मगर आप कैसे ये समझ सकते हैं? अब इन्होंने ये बात बोली है कि कोई भी मज़हब जो है वो सही नहीं है, कोई भी मज़हब दुरुस्त नहीं है, सारे मज़हब झूठे हैं। तो सिंपल साफ सी बात है, हर मज़हब हिस्टोरिकली टेस्ट किया जा सकता है। अगर आप ये देखना चाहते हो कभी कौन सा मज़हब सच्चा है, हिस्टोरिकली टेस्टेड, और ये आपको क्रिश्चियनिटी के बारे में पता चल जाएगा। तो ये साफ सीधी बात है, किसी से भी किसी पक्के हिस्टोरियन से, किसी अच्छे हिस्टोरियन से आप पूछिएगा कि हम BC और AD क्यों इस्तेमाल करते हैं। BC यानी कि बिफोर क्राइस्ट, और एनो डोमिनी यानी कि हमारे खुदावंद के साल मकबूल में। क्योंकि अगर एक वाकया ऐसा है जिसके बारे में हिस्टोरिकली हमारे पास प्रूफ है कि वो वाकई में हुआ, तो वो यीशु मसीह की मसलूबियत है, जहाँ से हम लोग डेट को डिवाइड करते हैं। और लोगों ने कोशिश करती है कि अभी BCE और CE कर दिया है, बिफोर कॉमन एरा और कॉमन एरा। मिडिल पॉइंट वही है, यीशु मसीह की पैदाइश। तो एक शख्स की पैदाइश जिससे कि तारीख अलग हो गई, उसकी पैदाइश इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? उसी की पैदाइश से हम तारीख का हिस्सा पूरा नाप रहे कि भी उससे पहले की तारीख ऐसी है, उसके बाद की तारीख वैसी है, क्योंकि वो हिस्टोरिकली प्रूवन है। इसीलिए हम उसके ऊपर उसको एक लंगर बना के यूज कर सकते हैं। इसके अलावा जितने भी हिस्टोरियंस हैं, आप उनसे पूछ लेंगे, कोई भी डिनाई नहीं करेगा, सब ये बोलेंगे कि भाई अगर एक वाकया ऐसा है जिसके बारे में हमारे पास पूरा प्रूफ है, जिसको हम यकीन के साथ कह सकते हैं, वो है यीशु मसीह की मसलूबियत। और उसके बाद जो वाकयात हुए, मिसाल के तौर पे बहुत से हिस्टोरियंस हैं वो कहते हैं कि जिस तरह से शागिर्दों ने मुनादी करना शुरू की क्रिश्चियनिटी के बारे में, और जिस तरह से लोगों में क्रिश्चियनिटी फैली एक आग की तरह, एक अनकंट्रोल्ड फायर की तरह, उससे पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो वहां पर हुआ था। बाकी उनके पास कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। क्रिश्चियंस के पास एक्सप्लेनेशन है, यीशु मसीह जी उठा। और कोई एक्सप्लेनेशन दे दो हमें तो हम उसको मान लेंगे, और अगर कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है तो फिर हमारा एक्सप्लेनेशन कबूल कर लो भाई कि यीशु मसीह उर्दू में से वाकई में जी उठा। एक और बात कि क्रिश्चियनिटी ना सिर्फ ये बताती है कि मसीह में आने के बाद आप अच्छे हो जाते हैं, इस बात का प्रूफ भी है। मार्गरेट वाई मैकडोनाल्ड, इसके अलावा और भी बड़े राइटर्स हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक का स्पेसिफिक नाम दे रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि यार वाकई में ये हिस्टोरिकली एक्यूरेट बात है, ये डॉक्यूमेंटेड बात है। इन्होंने 1996 के अंदर एक किताब निकाली थी, अर्ली क्रिश्चियन वुमेन एंड पेगन ओपिनियन। इनमें यह बयान करती है कि रोमियो को, क्योंकि रोमन्स के ज़माने में क्रिश्चियनिटी आई थी, रोमन्स को क्रिश्चियन से तकलीफ ही ये थी कि भाई क्रिश्चियंस अच्छे बहुत है,
کیونکہ رومنس میں کیا ہوتا تھا, جو امیر ہوتے تھے یا جو مرد ہوتے تھے ان کو ایک ہائی سیٹ ملتی تھی. کرسچنس کیا کرتے تھے, ان کی کھانے کی میز پر عورتیں بھی بیٹھی ہوتی تھی, مرد بھی بیٹھے ہوتے تھے, غلام بھی بیٹھے ہوتے تھے, بچے بھی بیٹھے ہوتے تھے. ان کے اندر شامل ہونا, یہ شمولیت جو ہے بہت زیادہ تھی, ہر بندے کو اپنے ساتھ میز پہ بٹھاتے تھے. تو بھائی آپ تھوڑا ہسٹری کھول کے دیکھ لیں, تھوڑا ڈاکیومنٹ وغیرہ سرچ کر کے دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کیا ہو رہا ہے. اچھا جی, اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں کہ آگے ان کو کیا کہنا ہے. مسلمان کے گھر پیدا ہوتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ اسے کافروں کو مارنا ہے, کیونکہ قرآن میں لکھا ہے, اور اسے جہاد کا علم جہاد بلند کرتے ہوئے پوری دنیا میں ایک مسلمان اپنی مرضی سے ایک مسلمان کے گھر پیدا ہوتا ہے. کیا ایک کرسچن کے گھر اپنی مرضی سے پیدا ہوتا ہے؟ کیا ایک ہندو کے گھر اپنی مرضی سے پیدا ہوتا ہے؟ اب یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نے دھوکہ ایسے دیا ہے کہ آپ جہاں پر بھی پیدا ہوئے ہیں اپنی مرضی سے تو نہیں پیدا ہوئے. اب آپ کو کیا پتا کہ بھی آپ اصلی مذہب کے ادھر پیدا ہوئے ہیں یا غلط مذہب کے ادھر پیدا ہو گئے ہیں. یہاں پر میں ان کو بتا دوں کہ میرے بھائی, اگر آپ کرسچن گھرانے میں پیدا ہو گئے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کرسچن ہو. اگر آپ مسیحی گھرانے میں پیدا ہو گئے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جنت میں جانے والے ہو. اناجیل جب آپ پڑھتے ہو تو وہاں پر یہودی جب آتے ہیں نا یوحنا بپتسمہ دینے والے کے پاس, تو یوحنا بپتسمہ دینے والا ان کو بولتا ہے تم کہاں سے آ گئے ہو, تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم جنت میں جاؤ گے. یہ مت سوچو کہ ہم ابراہیم کی نسل ہے تو ہم پہنچ جائیں گے. خدا تو ابراہیم کے لیے پتھروں میں سے اولاد پیدا کر سکتا ہے. جاؤ پہلے توبہ کے پھل لے کر آؤ, یہ نہیں کہ اچھے کام کر کے دکھاؤ پھر تم جنتی بنو گے. ایسے نہیں تم لوگوں نے جنتی بننا. سیم وتھ کرسچن, اگر ایک بندہ کہتا ہے نا میں کرسچن ہوں, میں یہ ہوں, میں ویسا ہوں, کوئی فرق نہیں بننے والا, کچھ بھی نہیں. یسوع مسیح کا اپنا ایک شاگرد تھا, یہودا اسکریوتی کہنے کو یسوع مسیح کا شاگرد تھا, رسولوں میں سے ایک گنا جاتا تھا, لیکن اس کے بارے میں یسوع مسیح نے بولا اگر یہ پیدا ہی نہ ہوتا تو یہ اچھی بات تھی, کیونکہ اس نے دل سے یسوع مسیح کو قبول کیا ہوا ہی نہیں تھا. تو میرے بھائی یہ جو آپ کا جو کیا کہنا چاہیے اعتراض ہے اس بات پر کہ ہم ادھر پیدا ہو گئے ادھر پیدا ہو گئے, کرسچینٹی میں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کہاں پیدا ہو گئے. اگر آپ کرسچینٹی کے مطلب کرسچن گھر میں پیدا ہوئے ہیں, آپ چرچ جاتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, دیٹ از نو گارنٹی دیٹ یو آر سیوڈ. ایک ہی گارنٹی ہے کہ آپ یسوع مسیح کو قبول کر کے توبہ کے پھل لے کر آتے ہو یا نہیں. اور اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کسی مسلمان کے گھر پیدا ہوئے یا آپ کسی ہندو کے گھر پیدا ہوئے ہیں. اگر آپ یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو آپ جنت میں جائیں گے. لیکن اس کے بعد بھائی جی کا ایک اور اعتراض ہے, ایک اور سوال ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ بھی جن لاکھوں اربوں لوگوں نے یسوع مسیح کے بارے میں سنا ہی نہیں ہے تو ان کا کیا ہوگا. تو یہ آپ جب رومیو کا خط پڑھتے ہیں, اس کا پہلا دوسرا باب پڑھتے ہیں, تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جنہوں نے یسوع مسیح کو نہیں سنا ان کی عدالت, ان کا انصاف ان کے اپنے اعمال اور ان کے ضمیر کے مطابق ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ کہ اگر وہ اپنے ضمیر کی بات سنتے رہے جو خدا نے ان کو دیا ہے, جو اچھے برے کی پہچان بتاتا ہے, اگر اس کے مطابق انہوں نے اچھے کام کیے تو وہ اس کے مطابق بچ جائیں گے. اگر انہوں نے غلط کام کیے تو اس کے مطابق ان کی عدالت ہوگی اور ان کا فیصلہ کیا جائے گا, ان کا انصاف کیا جائے گا. یہ تو بات آپ ایمان رکھتے ہیں نا کہ انسان کی ایک کانشنس ہوتی ہے, ایک اندرونی ضمیر ہوتا ہے جو اس کو مجرم ٹھہراتا ہے. تو بھائی یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ اصل میں خدا کی طرف سے, مثال کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ انسان کا ضمیر خدا کا چراغ ہے, وہاں سے اس کی عدالت ہو جائے گی. نہ سنا اس نے یسوع مسیح کے بارے میں, خدا انصاف کا خدا ہے, خدا نا انصافی کا خدا نہیں ہے. یہ آپ کا جواب ہے ان لوگوں کی بابت جو آپ نے پوچھا کہ بھی جنہوں نے یسوع مسیح کو سنے بغیر ہی وفات پا لی. اچھا جی آگے دیکھتے ہیں, آگے جناب کیا کہتے ہیں. مسلمانوں سے یہ سوال ہم اگر کریں تو کیا حکمت بتائیں گے اللہ کی؟ یہ اللہ کی اپنی حکمت ہے جی, اس نے اپنی مرضی سے پیدا کر دیا. مگر پھر ایک بات ہے کہ اللہ نے پیدا تو اپنی مرضی سے کر دیا لوگوں کو کافروں کے گھروں میں, مگر پھر ان کے خلاف جہاد. خدا نے کیا آپ کو یہ بتایا تھا کہ وہ آپ کو سچے مذہب کے گھر کارما بھی کوئی ہوتا ہے یا جہاد غلط چیز کیا؟ اتنے غریب ماں باپ کے گھر پیدا کر, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا تو خیال ہی نہیں آیا نا, بتائیں کہ پھر خدا کیا سوچ رہا تھا. کیا یہ ناانصافی نہیں ہے کہ ایک کو تو پرنس چارلز کے گھر پیدا کر دے اور دوسرے کو ایتھوپیا کی اس ماں کے گھر پیدا کر دے جس کا بچہ شاید روڈ کے کنارے جو ہے وہ بھوکا مر رہا تھا اور گدھ انتظار کر رہا تھا کہ کب وہ مرے گا اور کب اس کا گوشت کھائے گا. جناب یہ بات کرتے ہیں کہ بھی خدا نے اتنے مشکل جو ممالک ہے وہاں پر کیوں لوگوں کو پیدا کیا ہے جہاں پر لوگوں کو کھانے پینے سے فرصت نہیں ملتی ہے, تو وہ ایمان کا کیا کریں گے. ایسی بہت سی سٹوریز ہیں کہ ایران, عراق, افغانستان, وہاں پر کرسچنز رہے ہیں اور سخت مصیبت کے اندر, اور اس طرح کے ممالک کے اندر ان کو صرف دو ہی خطرے تھے.
عورت ہے اور پتہ چل گیا کہ کرسچن ہے تو اس کا ریپ کیا جائے گا، مرد ہے اور پتہ چل گیا وہ کرسچن ہے اس کا قتل کر دیا جائے گا۔ اتنے شدید حالات کے اندر بھی لوگ کیا کرتے رہے ہیں؟ مسیحی ایمان کو تھامے رکھتے رہے ہیں۔ انفیکٹ ایک امریکن عورت تھی جو افریقہ کے کانٹیننٹ میں گئی تھی منادی کرنے کے لیے، اور وہاں پر کانگو میں 1960s کی میں بات بتا رہا ہوں، وہاں پر اس کا گینگ ریپ ہوا تھا، اور ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ ہوا تھا، اس کے باوجود بھی اس نے اپنے ایمان کو تھامے رکھا۔ انفیکٹ وہ اپنی بایوگرافی کے اندر بتاتی ہے، ہینٹلیز 100 کا یوٹیوب چینل ہے، وہاں پر اس کا انٹرویو موجود ہے، وہاں پر وہ کہتی ہے کہ ایک دفعہ اس کو یہی جو لوگ ہیں پکڑ کے لے گئے ایک جگہ پر جہاں پر بہت سارے قیدی لوگ موجود تھے، ایک پریگننٹ عورت وہاں پہ موجود تھی اور درد سے چلا رہی تھی، اور اس نے پریگننٹ عورت کو انجیل سنائی، اور پریگننٹ عورت جو وہاں پر مصیبت جس کو اس کی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں ٹیررسٹ کے درمیان، پتہ ہے اس عورت نے کیا بولا؟ اس نے انجیل سننے کے بعد بولا آمین۔ سخت مصیبت میں اس نے یسوع مسیح کو قبول کیا، اور مزے کی بات وہ بتاتی ہے کہ نہ صرف اس عورت نے بلکہ وہاں پر جتنے بھی مصیبت زدہ لوگ تھے سب نے آمین بولا۔ ہاں میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میں شاید اس مصیبت میں سے گزرتا تو میرا ایمان اتنا پکا نہیں ہوتا، لیکن بات میرے ایمان کی نہیں ہو رہی ہے، بات ان لوگوں کے ایمان کی ہو رہی ہے جو اس وقت واقعی میں مصیبت کو جھیل رہے ہیں اور انہوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا۔ تو میرے بھائی ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو سخت مصیبت کے اندر بھی یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں اور اس کے پیچھے چلنے کا اقرار کرتے ہیں اور وعدہ کرتے ہیں۔ تو یہ بھی کوئی بات نہیں، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ان ممالک میں کیا ہو رہا ہے، آپ کہیں پتہ نہیں یورپ شورپ میں بیٹھ کے امریکہ کے اندر بیٹھ کے آرام سے یوٹیوب ویڈیوز بنا رہے ہیں اور سارے مذاہب کو لان تان کر رہے ہو۔ ٹھیک ہے، اب اپنا پوائنٹ آف ویو بتاؤ، مسئلہ نہیں ہے، لیکن آ کے ڈسکشن کرو نا یار۔ ابھی آپ نے کوئی ریسرچ کی نہیں اور فوراً سے لان تان کرنا شروع ہو گئے، ایسا نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، ایک کو تو شاکاہاری برہمنوں کے گھر پیدا کر دے اور دوسرے کو ایسے گھر پیدا کرے جو کہ کھاتے ہی مردار ہیں، جو کہ، اور اگر اس نے بتا کے، ٹھیک ہے، آپ اس کے لیے ان کے گلے کاٹیں گے، وہ اس کو کھائیں گے کیونکہ وہ تو اس کو، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کی ہے تو صحیح جگہ پیدا کیا، مگر کسی اور کو تو غلط جگہ پیدا کیا۔ چلیں، آپ کے خدا نے آپ کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا، مگر اس کے ساتھ کیا ہے نا جس کو اس نے غلط بھگوان والے، غلط خدا والے، غلط اللہ والے جگہ پیدا کیا، اس کے ساتھ تو کیا۔ چلا جاؤں کہ یہ کہتے ہیں کہ بھی اس کے ساتھ یہ انصافی کی، وہ اس کے ساتھ وہ انصافی کی، اس کو یہاں پیدا کیا وہاں پیدا کیا۔ اگین جب آپ رومیو پہلا باب کے اندر دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے پوری دنیا جانتی تھی کہ خدا ایک ہی اور خدا اسی خدا کی عبادت کرتی تھی۔ بعد میں جس طرح سے لوگ پھیلتے چلے گئے تو انہوں نے اپنے مذہب بنا لیے، اور اس کا ثبوت آپ کو ملتا ہے میسوپوٹامیہ کے اندر جو آج کا عراق کہلاتا ہے، اور پرانے زمانے کا میسوپوٹامیہ بابل یا سومر کہلایا جاتا تھا۔ وہاں پر ایک شہر ہے اگاریت کے اندر ایک سٹون ٹیبلٹ ان کو ملا ہے، بلکہ ایک نہیں کئی ٹیبلٹس ملے ہیں، اور جب انہوں نے وہاں کی قدیم زبان کو وہاں سے نکالا تو اس ٹیبلٹ پر پتہ ہے کیا نام لکھا ہوا تھا؟ سب سے پرانا خدا کا نام لکھا ہوا تھا ایل، اور ایل بائبل کے خدا کا نام ہے، جس سے کہ ایل خدا یا پھر دوسرے خدا کے جو ڈیریویٹو نام ہے، ایل ایلیون، ایلوہیم، ایل شدائے، وہ سارے نکلتے ہیں۔ یعنی کہ یہ ہمیں ہسٹوریکلی اور کیا کہنا چاہیے، علم الاسرار قدیمہ آرکیولوجیکلی ایویڈنس ملتا ہے کہ پہلے سب کو ایک ہی خدا کو مانتے تھے، بعد میں اپنے اس دوسروں نے اپنے اپنے خدا قبول کر لیے یا بنا لیے یا ان کو تعمیر کر لیا، اور ان سب کو خدا چانس دیتا ہے یا تو یسوع مسیح کے میسج کے تھرو یا ان کے انٹرنل زمین کے تھرو کہ آپ اس کو نہ مانو۔ اینڈ کا جو کلپ ہے ذرا غور فرمائیے گا جناب کے، ذرا جو تاثرات ہیں ان پہ غور کیجیے گا۔ یا نا خدا نے اس کے ساتھ تو فراڈ کیا ہے نا، پھر تو خدا پھر نیک تو نہ ہوا، خدا تو فراڈیا ہوا نا، خدا تو دھوکے باز ہوا کہ اس نے آپ کے ساتھ تو دھوکہ نہیں کیا، آپ کے ساتھ تو شفقت کی، آپ کے ساتھ تو بہت پیار کرتا ہے خدا، آپ کے ساتھ تو بے انتہا شفقت کیا کہ آپ کو اپنے سچے مذہب میں پیدا کیا، ٹھیک ہے، آپ کو امیر گھر پیدا کیا، آپ کو مرد بنا کے پیدا کیا، آپ کے سارے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، آپ کی آنکھیں سلامت ہیں، آپ کما سکتے ہیں، آپ کھا۔ پہلی ویڈیو لمبی ہو چکی ہے، لیکن جس طرح سے میں نے بولا تھا جناب کے ذرا تاثرات پہ غور کیجیے گا۔ ان کو بڑا غصہ ہے، ان کو بڑی نفرت ہے خدا سے، اور انفیکٹ آگے وہ کہتے ہیں کہ بھی خدا تو شیطان ہے۔ انفیکٹ آپ کے سامنے وہ فراڈیا واڈیا تو کہہ چکے ہیں خدا کو۔ بھائی میرا سوال یہ کہ جب کوئی ہے نہیں تو کس پر غصہ کر رہے ہو آپ؟ غصہ تو آپ اس پہ کرتے ہو جس کا کوئی وجود ہو، اور اگر آپ انسانوں پہ غصہ کر رہے ہو تو ویل اب کیا کر سکتے ہیں یار، اب کسی انسان نے آپ کے ساتھ برائی کر دی تو میں کیا کروں؟ اب میں ایک نائی کے پاس جاتا ہوں
اور وہ میرے بال صحیح نہیں کاٹتا اور مجھے ٹینڈ کروانی پڑ جاتی ہے، تو پھر میں کیا بولوں یار، میں کسی بھی نائی کے پاس نہیں جاؤں گا کیونکہ سارے ہی نائی برے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کا کچھ چول لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑ گیا، کچھ خراب لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑ گیا جو مذہبی تھے اور صحیح نہیں تھے، تو اس کا مطلب سارے مذہبی لوگ خراب ہیں؟ آپ نے سب کے ساتھ ہی یار آنکڑا مان لیے، تو سارے لوگ ایسے نہیں ہوتے ہیں یار، تھوڑا سا آپ دیکھیں۔ سو آئی ڈونٹ نو آپ غصہ کہاں پر ڈائریکٹ کر رہے ہیں۔ اگر آپ بات کرنا چاہتے ہیں خدا کے وجود کے بارے میں، کرسچینٹی ٹرو اور فالس کے بارے میں، تو ضرور میں اس کے لیے جواب دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن پھر مجھے نہیں لگتا کہ اس نیکسٹ ویڈیو کے بعد میں اور کوئی ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ یہ نو اگر آپ نے ماننا ہوتا تو پھر یہ 1 یا 2 کے بعد ہی مان جاتے۔ سیریز میں نہیں بناؤں گا کیونکہ اس میں ٹائم ویسٹ ہے۔ اچھا جی، بہت شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کا۔ پسند آئی ہو تو ان جناب کی ویڈیو اور میری ویڈیو دونوں کو شیئر کیجیے، اور جس طرح سے یہ اتنے زیادہ ویوز پہ چلے گئے ہیں اور سبسکرائبرز پہ چلے گئے ہیں، یہ ادنا سے بندے کو بھی پہنچا دیجیے تاکہ ہمیں بھی کچھ سپورٹ ملے اور ہم اس طرح سے جواب دے سکیں۔ بہت بہت شکریہ، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خدا حافظ۔